इस घर की इब्तदा अल्लामा इकबाल के दादा शेख मोहम्मद रफ़ीक और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने 6 फरवरी 1861 को रखी, और ये घर तकरीबन 1910 तक 3 कमरे और एक सेंस पर मुश्तमिल था। जबकि इनके जो डॉक्टर साहब के बड़े भाई हैं शेख अता मोहम्मद, उस वक्त वो ब्रिटिश आर्मी में एज ए बैरक मास्टर काम करते थे। 1910 में वो रिटायर होकर आए, उनको पैसे मिले, फिर उन्होंने इसमें कुछ हिस्सा खरीद के जो सड़क की तरफ है 1892 में खरीद के वो बना के तामीर करके इसके घर के साथ मिला दिया। और इस तरह से फिर इसके जो सामने जो आज रीडिंग रूम है वहाँ पे 5 दुकानें उन्होंने बनाई और 2 दुकानें उससे आगे बनाई जो कि किराए पर रहती थी। लेकिन अल्लामा जो थे वो इस घर में 9 नवंबर 1877 को पैदा हुए, तो उस वक्त ये 3 कमरों का ही था, और 1895 तक उस घर में उन्होंने क़याम किया है मुसलसल, क्योंकि ऐसे तक तालीम जो है वो सियालकोट में थी, लेकिन जो इम्तहान थे उसके लिए इनको गुजरात जाना पड़ता था, तो सियालकोट में कोई एग्जामिनेशन हॉल नहीं था। तो जब अल्लामा इकबाल ने मैट्रिक पास कर लिया तो उस वक्त इनका जो रिज़ल्ट आया है, उसके बाद इनकी पहली शादी हुई, जिससे तलाक तो नहीं है लेकिन नाराज़गी ज़रूर, और उससे फिर आफ्ताब इकबाल, फिर उनकी बेटी महराज इकबाल इसी घर में हुए, जबकि आफ्ताब जो थे वो पिंड दादन खान में हुए। तो ये आहिस्ता आहिस्ता ये घर बढ़ता गया, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा काम था वो अल्लामा के बड़े भाई था, बड़े भाई साहब ने किया, और ये घर तकरीबन 2 साल बनाते उन्होंने 2 साल में उन्होंने मुकम्मल किया, और 1912 में जो इस वक्त की मौजूदा हालत है ये उस वक्त की हालत है। और अल्हम्दुलिल्लाह फिर यहाँ से डॉक्टर साहब लाहौर से सियालकोट आते, इसमें एक कमरा ऐसा भी है जहाँ वो आकर ठहरते थे। अभी तक इस घर में वही कुछ तामीर है जो उन्होंने बनाई है, अब कुछ भी इसके अंदर अभी तक तब्दीली नहीं आई, लेकिन इसके अंदर ही डॉक्टर साहब का आना जाना लगा रहता था। जब जैसे कि उनका बचपन है वो यहाँ गुजरा, जो नीचे इसका कमरे हैं उसमें डॉक्टर साहब के वालिद साहब उनको कुरान पाक पढ़ाते थे। फिर जब ये 2 मंजिला हो गया तो उसमें फिर एक कमरा है जहाँ डॉक्टर साहब के वालिद मोहतरम शेख नूर मोहम्मद रहते थे, उसके साथ जो कमरा है उसमें उनके बड़े भाई शेख अता मोहम्मद। तो उसके आगे जो कमरा है वो उन्होंने बड़े भाई ने अपने छोटे भाई के लिए बनाया, ताकि वो जब लाहौर से आएँ तो वो यहाँ रहें। अब किसी ने आकर उनको कहा कि बड़े भाई को कि हम एक फंक्शन में बैठे थे, तो आपका छोटा भाई आया, तो सारा जितने वहाँ पे सामईन बैठे थे वो खड़े हो गए। तो बड़े भाई ने कहा, यार मैं जब जाता हूँ तो मेरे लिए अल्लामा इकबाल खड़े हो जाते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि इन दोनों में इतना प्यार है कि कभी कोई तल्ख़ कलामी नहीं हुई। और अल्लामा साहब की जो बेगमात हैं वो इस घर में आती जाती रही, ये कहना कि यहाँ नहीं आती थी तो गलत है, वो यहाँ आती जाती रहती थी। जबकि उनके वालिद का इंतकाल 1930 में हुआ इसी घर में, जबकि उनकी वालिदा माँ बीवी का इंतकाल 9 नवंबर 1914 में इसी घर पे हुआ, क्योंकि 9 नवंबर मुश्तरक थी। और इसी नाते से जब डॉक्टर साहब पैदा हुए हैं इस घर में, तो 9 नवंबर को यहाँ बाकायदगी से आते रहते हैं। फिर इसके अंदर आप अगर आएँ तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इसके 15 कमरे हैं, जिसमें से अभी गवर्नमेंट ने सिर्फ 8 कमरे खोले हैं, और इसमें जितनी चीज़ें रखी गई हैं वो सारी की सारी चीज़ें वो हैं जो इनके लवाहकीन या जो रहते थे उन्होंने अतिया की। इसमें से कोई नई चीज़ है, जैसे इसमें एक आप प्लेट देख सकते हैं जिसमें एक सुराख है, उसमें आप गर्म पानी डाल दें, उसके ऊपर खाना रखें, तो जब तक पानी गर्म है खाना गर्म रहता है, और ये अपनी असली हालत में अभी भी है। अब एक होल्डरिंग पॉट है जो कि अल्लामा की एक बहन थी ज़ैनब, उसको कभी डॉक्टर साहब ने दिया था, फिर उसके ससुराल ने यहाँ पे गिफ्ट किया, जबकि उसकी शादी वज़ीराबाद में हुई, तो वो हमने इसके अंदर लगाया, क्योंकि अब ना होल्डर मिलता है ना दवात मिलती है, ये नायाब चीज़ें हैं। तो यहाँ पे जो लोग आते हैं वो सिर्फ क्या देखते हैं आकर, उनके रहन सहन को देखते हैं, फिर उसके बाद उनके लिविंग स्टाइल को देखते हैं, और फिर उनका जो माहौल है वो इतना आज़ादाना नहीं है घर का। जैसा कि अली बख्श को पूछा गया कि अली बख्श आपने तो अल्लामा इकबाल को की बेगमात को देखा होगा, तो उन्होंने कहा कि नहीं,
آپ قسم کروا لیں میں نے دروازے کے پیچھے کھڑے ہو کر باتیں ضرور کی ہیں لیکن شکل کبھی نہیں۔ گھر میں ایک ایسا کمرہ ہے جہاں علامہ اقبال کے والد شیخ نور محمد رہتے تھے۔ ان کی ایک عادت تھی کہ صبح کے وقت تلاوت کلام پاک بلند آواز سے کرتے، اور جب لوگ یہاں سے گزرتے تھے وہ کہتے تھے میاں جی قرآن پاک پڑھ رہے ہیں ذرا سن لیں۔ تو یہ عادت وراثت میں علامہ اقبال کو ملی کہ جب ان کا دور آیا تو وہ بھی بآواز بلند قرآن پاک پڑھتے تھے۔ تو علامہ ان کے ہی والد محترم کے کمرے میں بیٹھے ہوئے قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ تو ایک دن آ کر والد صاحب نے کہا کیا پڑھ رہے ہو؟ پھر دوسرے دن پوچھا، آخر تیسرے دن جب پوچھا تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ قرآن پاک۔ تو والد محترم نے کہا کہ اس کو اس طرح سے پڑھیں جیسے آپ کے اوپر نازل ہوا ہے، یعنی یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے، اس کو سمجھ کے پڑھیں۔ تو اس کے اگر آپ ان کی شاعری میں دیکھیں تو جگہ جگہ آپ کو اثرات ملیں گے۔ جیسے آپ کی ایک دعا ہے لپیاتی، اس کے جو آخری اشعار ہیں اس میں سورہ الحمد کا ترجمہ ہے، جیسے اے میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ ہے اس راہ پہ چلانا مجھ کو۔ یہ ترجمہ ہے جی ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم۔ تو میں کہتا ہوں ان کا کلام جو ہے وہ تو الہامی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب جب پڑھتے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو جاتے۔ اور یہاں پہ اسی کمرے میں ڈاکٹر صاحب کے جہاں پہ والد صاحب رہتے تھے، وہ اسی کمرے میں ڈاکٹر جاوید اقبال 5 اکتوبر 1924 کو پیدا ہوئے۔ یعنی کہ اس عمارت کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ یہاں پہ مختلف ادوار میں بہت سارے لوگ بھی آئے، ان کی فیملی رہی، اور جاوید صاحب یہاں خود آتے رہے۔ پھر ان کی بہن منیرہ بانو اپنے بچوں کو لے کر یہاں آتی تھی، کیونکہ 1997 میں وہ یہاں آئیں۔ اور جو قرآن پاک علامہ اقبال پڑھتے تھے جس پہ اوراق پہ ان کے آنسوؤں کے نشان تھے، وہ جاوید منزل میں محفوظ تھا، جو کہ بعد میں جسٹس ایس اے رحمان جو تھے انہوں نے لے لیا، اور اس کا ڈاکٹر صاحب کی بیٹی کو بہت افسوس ہوا، جو کہ ابھی تک زندہ ہیں، سلامت ہیں، لیکن ڈاکٹر جاوید اقبال کا انتقال ہو چکا ہے۔ اس میں سے 8 جو کمرے ہم نے کھولے ہوئے ہیں اس کے اندر مختلف اشیاء ہیں۔ جیسے آپ نیچے سے جب آئیں گے تو اس میں ایک چولہا پڑا ہے جو کہ علامہ اقبال کے بچپن سے منسلک ہے۔ پھر ایک کرسی پڑی ہے، اگر آپ اس کے فرش کو دیکھیں تو اس میں سیمنٹ نہیں لگا ہوا، کیونکہ اس وقت سیمنٹ نہیں ہوتا تھا، تو ریڈ لائم نہیں لگا تھا، بلکہ پوری عمارت میں اگر آپ اس کے سیمنٹ کے نیچے دیکھیں تو ریڈ لائم لگا ہے۔ اور اس کا جو طرز تعمیر ہے وہ یورپین ہے، آرکیٹیکٹ جس کو آپ کہتے ہیں نہیں، اسلامک نہیں ہے، کیونکہ وہ جنہوں نے یہ گھر بنایا ڈاکٹر صاحب کے بڑے بھائی تھے، تو وہ آرمی میں انگریزوں کے ساتھ ہی کام کرتے تھے، اور جب انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد جب یہ گھر بنانا شروع کیا تو باقاعدہ وہ لکھ کے ریکویسٹ کرتے تھے کہ میں گورنمنٹ پینشنر ہوں، لہٰذا مجھے گارڈر یا ٹی آر دیے جائیں کیونکہ میں اپنا گھر بنا رہا ہوں۔ تو اگر آپ یہاں پہ گارڈر پہ دیکھیں گے تو آپ کو ملے گا برٹش میڈ لکھا ہوگا، اور الحمدللہ آج اس کو بنے ہوئے 110 سال گزر چکے ہیں، اور میں نے تو 36 سال میں اس میں کچھ نہیں دیکھا جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی ہو، تو ابھی تک یہ کھڑی ہے، اور اس کی جو والز ہیں تقریباً 3 فٹ چوڑی ہیں، اس سے کم کوئی دیوار نہیں۔ اور لوگ جو یہاں پہ آتے ہیں ان کی عقیدت کی انتہا یہ ہے کہ بعض اوقات اگر آپ دیکھیں تو وہ جوتے سڑک پہ اتار دیں گے یا اندر نہیں آئیں گے۔ جیسے ایک ہمارے جسٹس بھگوان داس تھے، وہ یہاں دیکھنے آئے تو انہوں نے اپنے شوز جو تھے وہ دروازے پہ اتارے اور پوری عمارت کا دورہ کیا، اور بعد میں انہوں نے یہ لکھا کہ میں نے ایم اے اسلامیات کیا ہوا ہے، اور جو میں اقبال کو میں نے پڑھا ہے میں نے ویسے ہی پایا۔ تو یہاں پہ لوگ آتے ہیں تو ان کو ایک عجیب سکون سا ملتا ہے۔ اب وہ کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ یہاں رہتے تھے وہ عبادت گزار تھے، نماز روزہ بھی یہیں رکھتے تھے۔ اس کو حکومت پاکستان نے 1971 میں ان کی ہی خاندان سے خریدا تھا۔ تو جب خریدا گیا تو جو رقم 1,25,000 ادا کی گورنمنٹ کی طرف سے، تو ان کے بھائی کی اولاد کو ہی ملی، اس میں سے ڈاکٹر جاوید اقبال یا علامہ اقبال کی اولاد نے کوئی پیسہ نہیں دیا تھا، کیونکہ جب ان کے والد کا انتقال ہوا تو علامہ اقبال یہاں آئے اور انہوں نے آ کر کہا آپ نے میری بہت خدمت کی ہے، لہذا اس کے اندر سے
इस बिल्डिंग को जब आप सेल आउट करेंगे तो मैंने कोई इसमें से हिस्सा नहीं लेना, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि अल्लामा इकबाल को पढ़ने के लिए उनके बड़े भाई ने ही उनको लाहौर भेजा, क्योंकि यूरोप में पढ़ने के जितने अखराजात थे वही बर्दाश्त करते थे। लेकिन उसके बदले में अल्लामा ने उनकी बड़ी बेटी वसीमा को अपने पास रखा लाहौर में, और तकरीबन 20 साल उसकी खिदमत भी की, उसको पाला भी, उनके पास रही। फिर इसी घर में वो कमरा भी है जहाँ अल्लामा रहते थे, और अगर आप उसमें जाएं तो अभी तक 2 कुर्सियाँ आपको आराम कुर्सियाँ मिलेंगी जिसके बाजू बने हुए हैं, जो कि शायद सियालकोट की मुनफरिद फर्नीचर होगा, और और वो मेड इन सियालकोट है, और अभी तक उसको कोई कीड़ा किसी किस्म की कोई चीज़ नहीं लगी। अगर आप उसको खोल के देखेंगे तो उसको अंदर से आपको अजीब स्मेल मिलेगी अभी भी, और आपको ऐसे लगेगा जैसे अभी इकबाल उठकर यहाँ से गए।